बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। देखने वाले तमाम लोगों को खुशामदीद। मैं हूं अंजला ज़शान। नाज़रीन, रमज़ान करीम की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और आपका रमज़ान बहुत ही प्यारा और अच्छे तरीके से गुजर रहा होगा। नाज़रीन, आज की नशस्त में हम बात करने जा रहे हैं कि तिजारती आदाब क्या हैं और जदीद तरीन तिजारती रुझानात क्या हैं। इन तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू करेंगे। अगर तिजारत के हवाले से बात की जाए तो तिजारत को हमारे दीन इस्लाम ने बहुत ही बाबरकत पेशा करार दिया है, बशर्तिया कि वो ईमानदारी, दयानतदारी और शरीयत के उसूलों के मुताबिक होना चाहिए। और कोई शख्स जब हलाल रिस्क की तगदौ के लिए घर से निकलता है तो पहला कदम जब वो घर से निकालता है तभी वो इबादत करना शुरू हो जाता है, ये बताया गया है। और साथ ही साथ हदीस मुबारक में इसकी हदीस मुबारक की रोशनी में इसकी अहमियत उजागर की गई है। कुरान और हदीस में हमें बहुत तलकीन की गई है कि तिजारत दर हकीकत करनी कैसे चाहिए। सही मुस्लिम की हदीस है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सच्चा और दयानतदार ताजिर रोज़े क़यामत अंबिया, सिद्दीक़ीन और शहदा के साथ होगा। यानी आप अगर हलाल तरीक़े से रिज़्क़ कमाते हैं तो आपका मर्तबा शहदा, सिद्दीक़ीन और अंबिया के बराबर रखा गया है। और साथ ही साथ सूरह हूद में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये इरशाद फरमाया कि लोगों को उनका माल कम मत दो, नापतोल में कमी ना करो और ज़मीन में फ़साद ना फैलाओ। तो ये तमाम वो उसूल हैं जो कि दीन ने हमें बता दिए हैं। आज के दौर में हम क्या ऐसी कमी करते हैं और हमें क्या लाइल्मी कर रहे हैं, लाशऊरी में हम कौन से ऐसे गुनाह सरजद हो रहे हैं कि तिजारत तो कर रहे हैं लेकिन उन उसूलों के मुताबिक नहीं कर रहे हैं जो कि शरीयत ने हमें बताया है। तो उलमा से रहनुमाई लेंगे। हमारे साथ जी आज के पैनल में मौजूद हैं हाफिज़ मोहम्मद उस्मान साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, वेलकम। और साथ ही हमें ज्वाइन करें डॉक्टर अली अजमल साहब हैं, माहिर नफ्सियात हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। और मीनवाइल हमें ज्वाइन करेंगे जी मुफ्ती मोहम्मद अहमद सईदी साहब, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। और साथ ही साथ कवाल हमारे साथ होंगे इमरान राहत फ़तेह अली ख़ान और उनके हमनवा। अच्छा सा कलाम भी उनसे सुनेंगे। लेकिन सबसे पहले जी किचन की तरफ चले जाते हैं। पहले देख लें कि इफ्तारी में क्या बन रहा है, तो उसके बाद फिर हम मौजू पे आते हैं। महविश हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम महविश। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक महविश, आप ठीक हैं? जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक। महविश, फिर कल हमने डिसाइड किया था कि चाइनीज़ की तरफ हम आज कुछ बनाएंगे, तो क्या क्या डिशेज बन रही हैं? जी बिल्कुल, मगर सबसे पहले उंजला मैं बताऊँगी कि मैं सबसे पहले लाइफ बॉय के साथ हाथ धोऊँगी क्योंकि अपनी इफ्तार टेबल को हमने रखना है सेफ़। हाँ। और लाइफ बॉय से हाथ धोना हमने नहीं भूलना। और क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब किचन में आना है तो हाथ धोना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हाथ नहीं धोएंगे तो फिर जरासीम से हम कैसे बचेंगे। और वैसे भी रमज़ान में हमने सारा दिन रोज़ा रखा होता है तो बहुत ज़रूरी होती है, बल्कि रमज़ान में नहीं नॉर्मल डेज़ में भी आपको लाइफ बॉय से हाथ धोने चाहिए। बच्चों की भी आदत बनानी चाहिए कि वो लाइफ बॉय से हाथ धोएं। और फिर जब हम किचन में होते हैं बच्चे हमें मुसलसल देख रहे होते हैं और उसके बाद वो जब देखते हैं कि एक प्रैक्टिस माँ ने अपनाई हुई है, वो बार-बार वो भी करते हैं तो वो भी फिर अपना लेते हैं। अच्छा महविश, डिशेस में क्या है? आज मैं इफ्तार में चाइनीज़ हमने मेन्यू डिसाइड किया है, तो आज हम बना रहे हैं इसके अंदर चिकन चिली ड्राई, उसके बाद हम बना रहे हैं एग फ्राइड राइस, उसके साथ हम चिकन चाउमीन बना रहे हैं और जो ड्रिंक में हम बना रहे हैं वो है पीनट बटर स्मूदी। ठीक है। चाउमीन हम वेजेस में जा रहे हैं, उसमें हम चिकन चाउमीन में हम बहुत ज़्यादा वेजेस भी जाएंगे लेकिन उसमें थोड़ा सा हम चिकन भी ज़रूर ऐड करेंगे उसके टेस्ट के लिए। तो आपको मैं रेसिपी बता दूं? बिल्कुल, शॉर्टली पहले बता दें, उसके बाद फिर हम डिटेल गुफ्तगू भी करेंगे, लेकिन अभी शॉर्टली बता दें कि क्या क्या चीज़ें दरकार हैं। बिल्कुल, चिकन चाउमीन में मैंने लिया है चिकन लिया है, इसको मैंने स्ट्रिप कटिंग में कट कर लिया है। हमने जो चिकन लिया है वो है सबरोसो का चिकन लिया है, बोनलेस चिकन है। आपने वो लेना है, उसके बाद आपने इसको स्ट्रिप कटिंग में कट करना है। इसको मैंने नमक, काली मिर्च और 1 चम्मच मैदा और 1 चम्मच सोया सॉस लगा के मैरिनेट कर दिया है। इसको मैरिनेट करना बहुत ज़रूरी है ताकि इसका जो टेस्ट है वो चिकन का वो अच्छा आए। और उसी के साथ साथ जो मैंने स्पैगेटीज़ हैं वो तकरीबन 1.5 पैकेट लिया है, इसको मैंने अच्छे से बॉयल किया है। बॉयल करने के बाद इसमें डिफरेंट वेजिटेबल्स हैं जिसमें बंद गोभी है, शिमला मिर्च है, गाजर है, उसके साथ साथ हमने लिया है ब्रोकली, इसको भी मैंने बॉयल करके इसमें ऐड करना है। और हम इसमें जो ऑयल का यूज़ करेंगे वो है डालडा कुकिंग ऑयल। जहाँ मामता वहाँ डालडा, और ये डालडा का रमज़ान है जो कि हमें दे रहा है 250 रुपये की बचत के साथ। ईद से पहले हमको ईदी दे रहा है। तो अच्छा महविश, कुछ लोग गलती ये करते हैं कि जो आप वेजेस की बात करी थी कि वेजिटेबल्स को बॉयल भी कर लेते हैं
پھر اس کے بعد اسے فرائی بھی کر لیتے ہیں. اچھا میں اس میں صرف بتا رہی ہوں کہ ہم نے جو بروکلی کو ایڈ کیا ہے ہم نے اس کو صرف بلانچ کرنا ہے, صرف 1 سے 2 منٹ کے لیے بوائل کرنا ہے اور ہم نے اس کو مطلب آؤٹ کر دینا اور ٹھنڈے پانی سے واش کر لینا ہے. جتنی باقی ویجیٹیبلز ہیں اس کو ہم نے صرف سوتے کرنا ہے, وہ بھی ہم نے بالکل لاسٹ پہ, جس میں ہم نے ٹومیٹو پیسٹ کا یوز کرنا ہے, جنجر گارلک پیسٹ یا چاپ کر کے آپ یوز کر سکتے ہیں, ڈالڈا کوکنگ آئل ہے, اسی کے اندر ہم نے سویا ساس, چلی ساس, سرکہ وہ ایڈ کرنا ہے, اس میں ہم نے چلی گارلک ساس بھی ایڈ کرنی ہے, اور اس کے ساتھ ہم نے جب چاؤمین ایڈ کرنی ہے اس سے پہلے ہم نے جتنی بھی ویجیٹیبلز ہیں ان کو ایڈ کرنا ہے, چاؤمین ڈال کے مکس کرنا ہے اور 1 سے 2 منٹ کے بعد اس کو ہم نے ڈش آؤٹ کر لینا ہے. یعنی بلانچ, یہ جو آپ نے ٹرم بتائی ہے نا, ایکسپرٹس جو ٹرم بتاتے ہیں, مجھے تو نہیں پتا تھا بلانچ یعنی کہ صرف 1-2 منٹ کے لیے بوائل کرنا ہے اور پھر ویجیٹیبل کو بوائل کرنا ہے. اور اگر آپ نے ویجیٹیبل کا جو کلر ہے وہ بالکل فینٹ نہ ہو تو آپ ½ ٹی اسپون شوگر بھی ایڈ کر سکتے ہیں پانی کے اندر, اس سے جو ہماری ویجیٹیبلز ہیں وہ بالکل برائٹ کلر میں ہی باہر آئیں گے. ٹھیک ہے. اور ہمارے پاس ڈرنک جو ہے پینٹ بٹر, جو ڈرنک ہے وہ ہم بنا رہے ہیں آل پرز ملک کے اندر, ہم بنا رہے ہیں پینٹ بٹر شیک ہے. اس میں ہم پینٹ بٹر لے رہے ہیں, ساتھ میں بناناز لے رہے ہیں, ساتھ میں آل پرز کا ملک لے رہے ہیں, اور اس میں ہم 2 سے 3 ٹیبل اسپون ہنی لیں گے, اوٹس کے لیں گے 2 ٹیبل اسپون, اس کو بلینڈ کریں گے اور آئس کے ساتھ اس کو ہم سرو کریں گے. چلیں مہوش, آپ تیاریاں اپنی جاری رکھیں, میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں. تو ناظرین, موضوع پر گفتگو کا سلسلہ شروع کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم ایک کلام پہ بھی جائیں گے. حافظ صاحب, تجارتی آداب کے اوپر بات ہو رہی ہے اور جدید ترین تجارتی رجحانات کے حوالے سے آج ہمارا موضوع ہے. سب سے پہلے تو بتا دیں کہ دین اسلام نے تجارت کے کیا اصول بتائے ہیں, اور ہمیں بتایا گیا کہ تجارت میں برکت رکھی گئی ہے, یہ ایسا پیشہ جس میں برکت ہے, تو کیا کہتا ہے ہمارا دین؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما. اللہ پاک سورہ جمعہ میں ارشاد فرماتا ہے کہ جس کا مفہوم ہے کہ جب تم جمعہ پڑھ لو تو اس کے بعد زمین میں پھیل جاؤ اور اپنا رزق تلاش کرو. اس سے مراد یہ ہے کہ تجارت میں پھیل جاؤ. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رزق کے 10 حصے ہیں جس میں سے 9 تجارت میں ہیں. جی. تجارت کو اتنی اہمیت دی گئی ہے. اور ایک دفعہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے عثمان, نفع کم رکھو, مال زیادہ بیچو. جی. یعنی اس میں یہ بھی ترغیب دی گئی کہ اگر آپ اس کی وجہ ہے کہ آپ کی پروڈکشن اس طریقے سے بڑھ جاتی ہے, اور جب آپ کی پروڈکشن بڑھتی ہے تو بہت سارے لوگوں کا اس میں سے روزگار وابستہ ہوتا ہے, مارکیٹ میں تیزی آتی ہے. دین نے بڑے خوبصورت اصول بتائے ہیں. بٹ دیر آر 4 پرنسپلز, جہاں پہ 4 میجر اصول بتائے گئے ہیں. وہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت میں کرتا ہوں. اچھا, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ اتنے امیر تھے کہ آج کے دور میں اگر آپ اس کو یوں سمجھنا چاہیں کہ پورے کا پورا ملک خرید لیں. اچھا. اتنی دولت اللہ پاک نے ان کو نوازی تھی الحمدللہ. اور وہ فرماتے ہیں کہ مجھے جو سرکار نے ان کو تربیت فرمائی تو 4 اصول انہوں نے تجارت کے اپنائے. اس میں پہلا اصول تھا, وہ کہتے ہیں میں نے کبھی ادھار لیا نہیں, کبھی بھی مال کسی سے ادھار نہیں لیا. نمبر 2, کبھی ادھار دیا نہیں. نمبر 3, اس میں حافظ صاحب قطع کلامی کے معذرت, یہ پوائنٹ بھی واضح کر دیجئے, ادھار نہ لینا اور نہ دینا, اس میں یہ بھی جو کریڈٹ پہ ہم چیزیں خرید رہے ہیں. ادھار لینے سے مراد, دیکھیں نا مارکیٹ میں تاجر ہوں تو میں نے تمام پروڈکٹس بیچنی ہے نا, ہر پروڈکٹ میں خود سے تو اس کی پروڈکشن نہیں کر سکتا, لہٰذا جو اس کے وینڈرز ہوں گے, جس طرح ہم آج بہت سارے دیکھتے ہیں, بہت سارے وینڈرز ہوتے ہیں وہ اپنا مال رکھوا دیتے ہیں کریڈٹ کی بیس پر کہ آپ کا یہ بک جائے گا, تو نہ انہوں نے کبھی ادھار لیا. نمبر 2, کبھی ادھار بیچا نہیں. نمبر 3, ذخیرہ نہیں کیا, یعنی اگر اپنے پاس کوئی مال پڑا ہے, اس کا گاہک آیا, اگر 1 پیسہ بھی اوپر منافع مل گیا ہے تو اس کو بیچ دیا ہے. اچھا حافظ صاحب, یہ تینوں پوائنٹس بڑے ضروری ہیں, تو اس پہ ہم ڈیٹیل بات کرتے ہیں, ابھی وقت کی کمی ہے. ڈاکٹر صاحب کو پہلے شامل گفتگو کر لیں. ڈاکٹر صاحب, تجارت کے اوپر بات ہو رہی ہے, تو تاجر کی جو ایک سائیکالوجی ہے یا اس کی سائیکی ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ آبویسلی ہر بزنس مین یہ چاہتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ منافع کمائے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دینی معاملات کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. کہیں ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہم غلط کریں, لیکن اس کے باوجود ہم شاید وہ تھوڑے سے لالچی ہو جاتے ہیں کیونکہ پروفٹ ہمیں زیادہ مل جائے, لیکن ہم ان چیزوں کا خیال نہیں رکھ پاتے ہیں. تو کیسے ان چیزوں کو بیلنس ہم کر سکتے ہیں؟ جی, اس کو چیز کو بیلنس کرنا تو سب سے پہلے بہت زیادہ ضروری ہے. فرسٹ آف آل دیکھیں کہ بالکل تجارت کی جاتی ہے منافع کے لیے, اور اگر کوئی شخص منافع کے لیے کرتا ہے, جائز منافع کے لیے, تو یہ تو حق ہے اس کا, اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. لیکن اس میں ایک چیز دیکھیں کہ ہم منافع کما کیسے رہے ہیں. جیسے ابھی آپ نے ہیومن مائنڈ کی بات کی, تو بہت سارے لوگوں کو اس کو ہوتا ہے, ہم کہتے ہیں شارٹ سائنٹڈنس, یعنی کہ دور اندیشی نہیں ہوتی. لگتا یہ ہے, مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ شاید ہم کوئی منافع خوری کر کے, کوئی غلط طریقے سے چیزیں کما کے, کوئی اپنی جو بزنس کی پریکٹسز ہے ان میں کوئی ایتھیکل خیال نہ رکھ کے شاید ہم کچھ زیادہ کما لیں گے. حالانکہ ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ ایک معاشرے کا مائنڈ ہوتا ہے, معاشروں کا بھی ایک ذہن ہوتا ہے.
अल्टीमेटली वही ताजर कामयाब होता है या वही बिजनेस फ्लोरिश करता है जो कि ईमानदारी के असूलों के मुताबिक होता है। क्योंकि देखें, आप लोगों को कब तक एक हद तक कहना चाहिए कि कोई धोखे में रख सकते हैं, एक दिन तो लोग समझ जाते हैं। तो अल्टीमेटली जो ताजर अपने मुनाफे के लिए इस तरह की काम करने की कोशिश करता है, थोड़ी देर के लिए मुनाफा वो कमा लेता है, लेकिन क्या होता है, दूर अंदेशी अगर उसमें नहीं होती और फिर लॉन्ग टर्म उसका फायदा नहीं होता। आप देखें कि इसमें एक चीज हमें समझने की जरूरत है कि सारी दुनिया में जब भी कोई त्यौहार होता है तो चीजें सस्ती हो जाती हैं, लेकिन बहरहाल हमारा यहाँ पे मामला कुछ ऐसा है कि जैसे रमजान करीम का बाबरकत महीना है तो खाने पीने की भी चीजें महंगी हो गई। अब लोगों ने क्या सोचा, जिन्होंने चीजें महंगी की बाय द वे, उन्होंने क्या सोचा कि शायद ये कुछ हम इस दिनों में कुछ महंगी करके ज्यादा कमा लेंगे, लेकिन हो क्या रहा है, कुछ नहीं हो रहा बल्कि उल्टा नुकसान हो रहा है। अगर कोई शख्स, देखिए ये बड़ी आसान सी चीज है समझना, एक ह्यूमन माइंड, ह्यूमन बिहेवियर को बहुत आसानी से समझा जा सकता है कि अगर कोई ताजर अपने वक्ती तौर पे फायदा ना भी करना चाहे, ना ही इतना मुनाफा करे, लेकिन अगर एथिकल प्रिंसिपल पे चले, इस्लाम के असूलों के मुताबिक तजारत करे, तो लोगों की नजर में इमेज बेहतर हो जाएगा और अल्टीमेटली उसको मुनाफा ज्यादा होगा। डॉक्टर साहब ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे नाज़रीन तो गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। पढ़ा नाज़रीन, मौजू की तरफ एक बार फिर आ जाते हैं। हाफिज़ साहब, एक तो अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा, दूसरा ये बताइएगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी ज़िंदगी में एक कामयाब ताजिर थे जिसमें कोई शक नहीं है, और उन्होंने जब तिजारत की तो सादिक़ और अमीन का लक़ब पाया। तो ये कहिएगा कि उनकी ज़िंदगी से सीखते हुए हम क्या तिजारत में असूल लागू कर सकते हैं? देखिए, मैं बता रहा था कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने जो 4 असूल बताए उसमें था कि उधार लिया नहीं, उधार दिया नहीं और ज़ख़ीरा किया नहीं, और जो चौथा नुक्ता था कि कभी भी सौदे का ऐब नहीं छुपाया। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ज़ोहर की नमाज़ के बाद तकरीबन रोज़ाना बाज़ार जाया करते थे। उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट जो समझने वाला नुक्ता है वो ये है कि मंडी इस तरीके से एक तो वो राब्ते में भी रहती है, और दूसरा उसके अंदर वो जो एक क्रेडिट का हम आंसर डिस्कस कर रहे थे ना अभी, कि वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि मंडी मसनूई तरीके से ऊपर नहीं जानी चाहिए, मसनूई तरीके से प्राइसेस ऊपर नहीं जानी। तो प्राइस कंट्रोल भी सरकार ने अपने दौर में इस तरीके से रखा। इसमें एक चीज़ और भी समझिए कि एक दफ़ा बारिश हुई और आपने देखा कि जब बारिश के बाद सब लोगों का माल गीला हो चुका है तो गंदम बेचने वाला का माल जो है वो ऊपर से सूखा नज़र आ रहा है। ये बहुत मशहूर वाक़या है। तो आपने पूछा कि ये कैसे सूखी रहेगी गंदम? जब आपने अंदर हाथ डाला तो अंदर से ही गंदम गीली थी। तो उसने कहा कि जो बारिश हुई थी तो मैंने सूखी वाली ऊपर रख दी। तो सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नाराज़गी का इज़हार फरमाया और फरमाया मन गश्शा फलैसा मिन्ना, कि जो मिलावट करे वो हम में से नहीं। आपने उसको उम्मत से निकाल दिया, क्योंकि सरकार ने तिजारत के जो सुनहरी असूल दे डाले थे, और यही वजह है कि वो असूल आज तक जो अक़वाम आलम आप देखते हैं ना जो तरक्की याफ्ता कौमें तिजारत में आगे हैं, तो वो अगर आप असूलों पर गौर करें तो उन्होंने सरकार के असूल को अपनाया। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा का एक बड़ा खूबसूरत वाक़या है कि आप नमाज़ पढ़ने के लिए गए तो उनका जो एक दुकान के ऊपर कोई कपड़े का कारोबार था, तो वहाँ पे एक लड़का काम करता था। उसने एक ऐसा कपड़ा दे दिया एक बंदे को कि जिसके अंदर कोई नक्श था, कोई थोड़ा सा कट लगा हुआ था। तो जब आप वापस आए तो जब पूछा तो उसने कहा जी मैंने तो वो कपड़ा दे दिया। तो आपने पूछा कि क्या तुमने बेचने से पहले ये बताया था कि इसके अंदर ये नक्श मौजूद है? तो उसने कहा कि मैंने नहीं बताया। आपने फ़ौरन कहा कि उस शख्स को ढूंढो। 3 दिन ढूंढने की कोशिश की, वो शख्स नहीं मिला। तो उन 3 दिनों के जो आपने जितनी कमाई थी, आपकी जितना प्रॉफिट था, वो सारा खैरात की। और उसके बाद जुम्मे की नमाज में जाते हुए मस्जिद में खड़े होकर ये कहा क्या लोगों गवाह रहना, मैं माफ़ी चाहता हूँ अल्लाह पाक से क्योंकि मैं मौजूद नहीं था। तो उस पर जो लोग थे वो तड़प उठे कि इमाम आप क्या बात कर रहे हैं? तो आपने कहा कि तुम लोग गवाह रहना, मैं शर्मिंदा हूँ और मैं अल्लाह पाक से माफ़ी का तालिबगार हूँ, और तुम लोगों ने मेरे लिए दुआ करनी है कि अल्लाह पाक मुझे मेरी इस गलती के ऊपर, गलती वो भी इंटेंशनल नहीं अनइंटेंशनल गलती के ऊपर अल्लाह पाक मेरी पकड़ ना फरमाए। तो इसलिए इसके अंदर बहुत मुहतात होने की ज़रूरत है। मैं एक नुक्ता और भी बता देता हूँ कि हज़रत जुनायद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के जो बुज़ुर्ग हैं, जो पीर साहब हैं, हज़रत सरसक्ती, वो और उनके साथ तिजारत कौन कर रहा है? मुहद्दिस, बहुत बड़े मुहद्दिस हज़रत अबू हफ्स। दोनों किस बात पर उनकी बहस हो रही है? अब ज़रा गौर कीजिएगा कि हज़रत सरसक्ती फरमा रहे हैं कि जो जौ का रेट है ना वो 60 रुपये तय पाया है, और वो कहते हैं कि इसके ऊपर मैं इसको अपना 3 दिनार से ज़्यादा इसके ऊपर मैं अपना प्रॉफिट नहीं रखता। और चूँकि मार्केट में शॉर्टेज हो गई, अब ये जो हम बात कर रहे थे कि मार्केट में शॉर्टेज हो गई, तो हज़रत अबू हफ्स कहते हैं कि मार्केट में इस वक्त 90 की आवाज़ आ रही है, मैं आपको 96 रुपये देता हूँ, 96 दिनार देता हूँ। अच्छा। तो उन्होंने कहा मैं 63 से ज़्यादा लूँगा नहीं, क्योंकि मैं 3 दिनार से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं रखता। तो हज़रत अबू हफ्स कह रहे हैं कि मैं मार्केट में जितने पैसे बनते हैं उससे कम देता नहीं। एक मुहद्दिस हैं और एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग, मतलब दोनों के दरमियान
یہ ڈیل نہیں ہوئی کیونکہ انہوں نے زیادہ پروفٹ لیا نہیں اور انہوں نے پروفٹ کم دیا نہیں. یہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی تو یہ بہت بڑا سبق ہے اور آج کے دور میں ہمیں اسے اپنانے کی بہت اشد ضرورت ہے. مفتی صاحب آپ تھوڑی سی اس چیز پہ روشنی ڈالیے گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تجارت کیا کرتے تھے تو کن چیزوں کا خیال رکھا کرتے تھے, اور آج کے دور میں کہہ دیا جاتا ہے کہ جو غیر مسلم ریاستیں ان سے ٹریڈنگ جی بند کر دیں, ان کے ساتھ کسی قسم کا کاروبار کوئی لین دین نہیں ہونا چاہیے, یا کوئی غیر ملکی جو غیر مسلم کمپنیز یہاں پہ موجود ہوں وہاں پہ جاب کرنے کو بھی ممنوع قرار دے دیتے ہیں, تو اس حوالے سے بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بڑا خوبصورت سوال ہے. پہلے تو شکریہ آپ کا, آپ کے چینل کا آپ نے مدعو کیا. دین اسلام ضابطۂ حیات ہے جو صرف عبادات کے اندر نہیں بلکہ معاملات کے اندر بھی ہماری رہنمائی کرتا ہے. اس حوالے سے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے رہنمائی اصول تجارت کے حوالے سے آپ نے پوچھا. تجارت پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مکہ میں تشریف فرمائے تو آپ نے ابتدا اپنی تجارت سے ہی فرمائی, اور تجارت میں جو اسلامی اصول ہیں, شرعی اصول ہیں, ان میں سے اہم ترین چیز یہ ہے کہ اس میں کوئی بھی چیز پوشیدہ نہ ہو, مبہم نہ ہو, ہر چیز واضح ہو, اور اس کا عیب بھی ہے تو وہ بھی واضح ہو, اس کے اندر کوئی اوصاف ہیں, خوبیاں ہیں, وہ بھی واضح ہوں, اور ان دونوں چیزوں کے ساتھ اس چیز کو بیچا جائے اور اس کے اوصاف بھی بیان کر دیے جائیں اور اس کے اندر کوئی خامی ہے تو وہ بھی بیان کر دی جائے. اس کے بعد خریدار کے اوپر ہے کہ وہ اس کو چاہے تو لے لے, چاہے تو اس کو چھوڑ دے. ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام, جیسے آپ صاحب بھی ارشاد فرما رہے تھے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس چیز کو اپنی عملی زندگی کے ذریعے سے ہمارے اوپر واضح کیا کہ آپ بازار میں تشریف فرمائے ہیں اور گندم کے اندر آپ نے ہاتھ مارا تو محسوس کیا کہ اس کے اندر اوپر تو سوکھی ہوئی ہے اور اندر جو ہے وہ گیلی گندم ہے. تو یہ ظاہری طور پر یہ محسوس ہو رہا تھا کہ بھی اوپر تو ٹھیک ہے, اندر کیسی ہے. تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس عمل کے ذریعے سے ہمیں سبق دیا کہ جو چیز دکھاؤ وہی چیز بیچو, یہ نہیں کہ دکھاؤ کچھ اور بیچو کچھ اور. یہ ایک تیسرا اصول ہو گیا. چوتھا اصول یہ کہ جب ہم کوئی چیز لیتے ہیں یا دیتے ہیں اس کے اوپر قبضہ ضروری ہے. جیسے ٹریڈنگ کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے, تو اس کے حوالے سے وہاں پر بہت سارے ابہامات ہیں, اور جہاں پر اسلام نے, شریعت نے بہت ساری حفاظتوں کا ہمیں حکم دیا, وہاں پر مال کی حفاظت بھی ہمارے ذمہ لگائی ہے کہ آپ اپنے مال کو اس انداز میں صرف کریں, استعمال کریں کہ وہ محفوظ رہے. تو اس طرح آن لائن یا جس طرح دوسرے ممالک کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے کہ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ڈیجیٹل جو ہے وہ طریقہ کار کے مطابق ہم اگر کوئی بزنس کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں, اس میں بہت سارے ابہامات ہیں. ان ابہام کی وجہ سے شریعت کہتی ہے کہ وہاں پر آپ کا مال محفوظ نہیں ہے. مال کے محفوظ نہ ہونے کی وجہ سے شریعت کہتی ہے ابھی نہیں. ٹھیک ہے. اچھا مفتی صاحب, اس میں اور بھی مزید بہت سارے باریک پوائنٹس سے بھی بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو پھر اس کو مزید ڈسکس کرتے ہیں. لیکن بریک پہ جانے سے پہلے میں ناظرین کو بتا دوں کہ نیلسن پینٹس رنگ زندگی کا آپ کو فراہم کر رہا ہے عید سے پہلے عیدی, آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی دیا جا رہا ہے اور 25% ایکسٹرا مائلیج فراہم کر رہا ہے, کیونکہ نیلسن پینٹس وہ واحد پینٹ برانڈ ہے جو کہ جانتا ہے کہ ہمارا گھر ہمارے لیے سب سے خاص ہے, اسی لیے وہ گھر کو خوبصورت بنانے کے لیے ہمارے لیے جدید مواقع فراہم کر رہا ہے. ابھی ہم بریک پہ جاتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے آپ کو بتایا کہ نیلسن پینٹس آپ لوگوں کو کیا کیا فیسلٹیز فراہم کر رہے ہیں, اور ہم اپنی ٹرانسمیشن میں انشاءاللہ ایک کمپٹیشن ہیلڈ کروانے جا رہے ہیں آنے والے دنوں میں. اس میں کرنا یہ ہے کہ جو لوگ اس کمپٹیشن کا پارٹ بننا چاہتے ہیں وہ تمام لوگ اپنی 1 سے 2 منٹ کی کوئی ویڈیو بنائیے اور ہمارے نمبر پہ واٹس ایپ کریں. نمبر آپ کی اسکرین پہ بھی ہوگا, اور 032492000124. اس پہ آپ نے اپنی ویڈیو اپنی سینڈ کرنی ہے, اور ہم جو لوگ شارٹ لسٹ کریں گے آپ کو مدعو کیا جائے گا اور آپ ہماری کمپٹیشن کا حصہ بن سکتے ہیں. اور جو لوگ اس میں جیتیں گے انہیں نیلسن پینٹس کی جانب سے بہت ہی مزے کے انعامات بھی دیے جائیں گے. تو ابھی آپ نے کرنا یہ ہے کہ جلدی سے اپنی ویڈیو بنائیں, اور اگر آپ پارٹ لینا چاہتے ہیں تو ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بنیں. ابھی ناظرین کچن کی طرف چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ مہوش کی تیاریاں جو ہیں وہ کہاں تک پہنچی ہیں. مہوش, خوشبو بہت مزے کی آ رہی ہے اور آپ صبر کا امتحان لے رہی ہیں ابھی. بالکل, میرے خود صبر کا امتحان چل رہا ہے. جی ایسے ہے. میں ابھی چکن چاؤمن بنا رہی ہوں. ہمارے ایگ فرائیڈ رائس جو ہیں وہ بالکل تیار ہو چکی ہے, اس کو میں نے دم پہ لگا دیا ہے, بلکہ میں نے فلیم آف کر دی ہے. اور چکن چاؤمن جو ہے وہ پروسیسنگ میں ہے, اور چکن چلی ڈرائی کا جو چکن ہے اس کو میں نے فرائی کر لیا ہے, کیونکہ چکن چلی ڈرائی جو ہے وہ بالکل لاسٹ میں بنائیں گے تاکہ اس کا جو چکن ہے وہ سوگی نہ ہو.
ठीक है। तो चिकन चाउमीन में मैंने जो चिकन है उसको सौते कर लिया है, उसी के साथ साथ जो वेजिटेबल है उसको जूलियन कटिंग में कट कर लिया है। अब मैं इसके साथ वेजिटेबल ऐड करूँगी और उसकी सॉसेज ऐड करूँगी और चाउमीन ऐड करूँगी। ठीक है। साथ आप डालडा का भी इस्तेमाल कर रही थी? जी बिल्कुल, डालडा के बगैर तो ये चाउमीन तो बन ही नहीं सकती है। मैंने डालडा कुकिंग ऑयल को सबसे पहले ऐड किया है, उसके बाद गार्लिक चॉप करके डाला है, उसमें सबरोसो का मैंने चिकन यूज़ किया है और उसी के साथ साथ वेजिटेबल्स हैं और हमारी जो स्पेगेटीज़ हैं बॉयल वो मैं ऐड करूंगी और उसके साथ सारे इसकी सॉसेज। ठीक है। मैं विश पीनट बटर शेक का काम कहाँ तक पहुँचे? मेरे ख्याल से वो तो इतना टाइम टेकिंग नहीं होता। वो बिल्कुल मैं लास्ट में बनाऊंगी। वो इसलिए कि अफ्तार से बिल्कुल कुछ टाइम पहले, ताकि वो बिल्कुल हम चिल ही सर्व करें। ठीक है। मैं विश अभी आपकी तरफ दोबारा आते हैं, आप अपनी तैयारियां जारी रखें। नाज़रीन, मौजू की तरफ बढ़ जाते हैं और एक बार फिर इस पर आगाज़ कर लेते हैं। मुफ्ती साहब आपको शामिल गुफ्तगू करें तो मुफ्ती साहब ये बताइएगा कि ये बताया गया है हमारे दीन में कि जब आप कोई चीज़ बेचें तो उसकी खामियां पहले बयान कर देनी चाहिए और फिर उसको बेचना चाहिए, लेकिन यहाँ पे उल्टा होता है। हम इतनी तारीफ़ों के पुल बांध देते हैं, चाहे वो कपड़ा बेच रहे हैं, कोई सब्ज़ी फल फ्रूट कुछ भी बेच रहे हैं, हम उसके मयार की जो है बहुत तमहीद बांधते हैं, लेकिन जब वो बेचा जाता है तो वो उसके उलट निकलता है। ऐसे लोगों के लिए क्या कहा गया? ऐसे लोगों के लिए प्यारे आका अलैहिस्सलाम की अहादीस मुबारका के अंदर बहुत सारी वाइदे हैं। ऐसे लोग चीज़ें तो बेच लेते हैं लेकिन उस चीज़ की कीमत के अंदर बरकत नहीं होती। और प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने यही इरशाद फरमाया कि जब आप झूठ बोल के, कस्में उठा के, झूठी कस्में उठा के और धोखा दे के अपनी चीज़ को तो फ़रोख्त कर लेते हो, लेकिन उसके अंदर अल्लाह ताला बरकत ख़त्म कर देता है। और आज हमारा अलमिया यही है कि हम सुबह शाम मेहनत कोशिश करने के बावजूद उसमें हम रोना, हमारे अहबाब सारे यही रोते रहते हैं कि जनाब मेहनत भी करते हैं, कमाई भी करते हैं, लेकिन उसके अंदर जो है वो कोई सुकून नहीं आ रहा। तो सुकून साफ ज़रा ऐसे ही आएगा कि जब आप जो चीज़ बेच रहे हैं उसको साफ़ सुथरा करके बेचें, उसके अंदर जो भी अच्छा है उसको अच्छा करके बताएं, और जो चीज़ उसके अंदर कोई खामी है तो उसको खामी उसकी वाज़े करके बताएं। अब ये छोटी से छोटी चीज़ से लेके बड़ी से बड़ी चीज़ तक मार्केट के अंदर आप जाएँ तो यही चल रहा है। जैसे आपने कहा कि हम हल्की सी चीज़ है, कोई बहुत ज़्यादा कीमत की नहीं है, उसके अंदर भी हम बेईमानी करते हैं और उसके अंदर कोई ऐब है तो उसको छुपा के जो है वो बेचा जाता है। अब उससे कितना मुनाफा आ जाएगा? 100, 200, 50 हज़ार, 2000। तो यानी इस लेवल के हम जो है वो अखलाकी तौर पर नीचे आ चुके हुए हैं कि हम हल्की हल्की रकूम के लिए, हल्के से मुनाफे के लिए हम धोखा देते हैं। और अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने यहाँ तक इरशाद फरमाया कि जो आप अपने लिए पसंद करें वही आप अपने भाई के लिए पसंद करो। तो यही दीन है, यही इस्लाम है और यही हमें तालीमात मुयस्सर आती हैं दीन इस्लाम के ज़रिए से। आज हमारे यहाँ नफ्सा नफ्सी का आलम इसी वजह से है कि हम अपने लिए अच्छा पसंद करते हैं लेकिन दूसरे के लिए वो पसंद नहीं करते जो हम अपने लिए पसंद कर रहे होते हैं। सो इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम जिस भी लेवल पर हैं, हम बिज़नेस में हैं, हम मार्केट के में छोटे लेवल पर हैं, तो हम उस लेवल की ईमानदारी का इज़हार करें। अच्छा मुफ्ती साहब, इसमें एक पॉइंट ये भी है कि ऑनलाइन शॉपिंग आजकल बहुत रुझान बढ़ता जा रहा है। तो उसमें होता ये है कि कुछ ब्रांड्स, नॉट ऑल द ब्रांड्स, वो दिखाते कुछ है और जब वो चीज़ आती है तो वो कुछ और होती है। तो उनके हवाले से भी ज़रा। जी, इसके हवाले से शरई हुक्म जो है वो ये है कि आप चीज़ को देखें, इसको ख्यार रोयत कहा जाता है। अच्छा। कि देखने के बाद आपको इख्तियार हासिल हो कि आप चाहेंगे तो वो पसंद आएगी चीज़ तो आप उसको रख लेंगे आप, और अगर उसके अंदर कोई ऐप है और जो आपको बताया गया तो ऑनलाइन वो चीज़ उसके अंदर नहीं है तो फिर आपको इख्तियार हो कि आप वो वापस कर दें। ठीक है। अगर ऑनलाइन बिज़नेस इस तरह का हो रहा है और शरई इस उसूल के मुताबिक है कि जो बंदा ख़रीदने वाला है वो उसको अगर चीज़ पसंद आती है वो ले लेता है तो ठीक है, और अगर वो वापस करना चाहे तो कंपनी वो वापस करे तो ये जायज़ है, और अगर कंपनी कहे कि नहीं हर हाल में आपने ये लेना ही लेना है तो ये गलत होगा। ठीक है। अच्छा, ऑनलाइन बिजनेस के अगर बात करें तो बहुत सारे पॉइंट्स आते हैं। हाफिज़ साहब ब्रेक से वापस आएंगे, फिर से बात करेंगे। स्टे विद अस। www.stitching.com पर जाकर आप इनकी वेबसाइट पर ऑर्डर कर सकते हैं। दूसरा ये है कि आज हमारे जो मेहमान शरीक हैं ट्रांसमिशन में, उनके साथ भी स्टिचिंग कॉटन का एक गिफ्ट हैम्पर जाएगा और ये बहुत अच्छी क्वालिटी फराहम कर रहा है। stitchingcotton.com के नाम से इनकी वेबसाइट है, यहाँ पर जाकर आप अपना ऑर्डर ईद से पहले बुक करवा सकते हैं। तो गुफ्तगू की तरफ बढ़ते हैं। हाफिज़ साहब, जाने से पहले हमने जिक्र किया ऑनलाइन ट्रेडिंग का, ऑनलाइन बिजनेस का, ऑनलाइन अर्निंग का, तीनों में डिफरेंस क्या है। और सबसे पहले ये बता दें कि बहुत सारे उलमा की राय ये है कि ऑनलाइन ट्रेडिंग करनी ही नहीं चाहिए और इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। क्यों गुंजाइश नहीं है? हराम है तो क्यों हराम है, हलाल है तो क्यों हलाल है?
देखिए ऑन लाइन अर्निंग की जब हम बात करते हैं ना, तो ऑन लाइन अर्निंग के अंदर तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जिसको हम हराम तो नहीं कह सकते ना, उलमाए कराम कहते हैं, उसकी एक रीज़न है। असल में बहुत सारी चीज़ें मिक्स हो जाती हैं। अच्छा। बहुत सारे बच्चे आजकल ऑनलाइन काम करते हैं जिसके अंदर वो अपना कोई टैलेंट, जिसके अंदर कोई कंटेंट राइटिंग करता है, कोई ग्राफिक्स का काम करता है, कोई वेब डेवलपमेंट करता है, तो वो अपना जहन इस्तेमाल करते हैं, अपना टैलेंट, अपनी डिग्री इस्तेमाल करके ऑनलाइन अर्निंग कर रहे हैं, तो ये गलत नहीं हो सकती। ऑनलाइन ट्रेडिंग कुछ मुख्तलिफ है। ऑनलाइन ट्रेडिंग में मैं पैसा कहाँ लगा रहा हूँ ये मुझे नहीं मालूम, ठीक है, और उसके ऊपर जो प्रॉफिट आ रहा है वो मुझे किस ज़रिए से आ रहा है ये मालूम नहीं। मैंने अगर लेट से उसमें 1 लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिया, आगे जिस कंपनी के साथ मैंने इन्वेस्ट किया है, जिस तरह हम बात करते हैं बिटकॉइन हो गया या क्रिप्टो करेंसी की, हम डिटेल में आगे चल के बात करेंगे, या बहुत सारे ऐसे जहाँ पर हमने पैसा तो इन्वेस्ट कर दिया लेकिन हमें ये मालूम नहीं है कि आया उन्होंने किस जगह पे इन्वेस्ट किया। अच्छा, हम इंटरनेशनली बात करते हैं, मगरब की किसी कंपनी में आपने इन्वेस्ट किया और उन्होंने अगर किसी कसिनो में पैसे लगा दिए, उन्होंने किसी शराब खाने के ऊपर पैसे लगाए, वहाँ से वो प्रॉफिट आ रहा है और इवेंचुअली वो वाला प्रॉफिट आप तक आ रहा है। ठीक है, तो हमें ये देखना होगा कि आपका जो सोर्स ऑफ इनकम है क्या आपको उसके बारे में मालूम है। अगर मैं जिस तरह ऑनलाइन अर्निंग की बात कर रहा हूँ, तो जो ऑनलाइन काम करते हैं बहुत सारे लोग, जिस तरह भी हमने कुछ देर पहले आपने एक सवाल भी पूछा था कि कुछ लोग, कुछ ख़वातीन घर में बैठ के कोई केक बना रही हैं, कोई घर में कपड़े स्टिच कर रही हैं, कोई घर में तो ये भी तो ऑनलाइन अर्निंग है ना, कि वो अपने इंस्टा के पेज बना रखे हैं, ऑनलाइन सोशल मीडिया है, तो वो अर्निंग जो कर रहे हैं मेहनत से काम, एग्जैक्टली ये बात है, हाथ से मेहनत की। दूसरा है जहनी मेहनत। अगर आप कोई वेबसाइट बना रहे हैं या अगर आप कोई ग्राफिक्स कर रहे हैं या कोई किसी के लिए कंटेंट राइटिंग कर रहे हैं किसी इदारे के लिए, उसके ऊपर आपको पैसे मिलते हैं, तो आप अपना जहन इस्तेमाल कर रहे हैं। अल्लाह ने आपको शऊर दिया, अल्लाह ने आपको लिखने की ताकत दी है, तो आप आर्टिकल लिख रहे हैं, आप ब्लॉग्स लिख रहे हैं, तो उसके ऊपर आपको जो पैसे हैं वो आराम नहीं हो सकते। एक पॉइंट और है इसमें, ऑनलाइन अर्निंग कुछ इस तरह से भी होती है कि आपको बता दिया जाता है कि आपने हमारे ये पेजेस लाइक करने हैं, इनको इतना इतना शेयर करने हैं, और जितना आप शेयर करेंगे, जितना लाइक करेंगे, उस हिसाब से आपको एक कमीशन मिलेगा। अब हमें नहीं पता कि वो इन्फॉर्मेशन जो हम स्प्रेड कर रहे हैं मुआशरे में, वो ठीक है या गलत है। जो प्रोडक्ट हम जिसकी पब्लिसिटी कर रहे हैं, क्या वो वाकई ठीक है, फ़ायदेमंद है या गलत है, तो उस पर फिर क्या है। देखिए, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बहुत वाज़ेह इरशाद फरमा रखा है, जिसका मफ़हूम है कि सबसे बड़ा झूठ ये है जो बगैर तस्दीक के आगे बढ़ा दिया जाए। ठीक है, और ये अपने आप में पूरे एक मुकम्मल ज़ाब्ता आ गया आपके सामने कि जब मुझे ये कहा जा रहा है कि 10 लोगों को शेयर करें या इसके सिर्फ लाइक करें या टिक करते जाएं तो आप कितने पैसे बनते रहेंगे, तो मेरी अकल तो दंग रह जाती है। कम अज़ कम मेरा फ़हम है वो नहीं मानता इस बात को कि जिस चीज़ में मेरी मेहनत ही नहीं, आपके पैसा हलाल वो होता है जिसके ऊपर आप मेहनत करते हैं, जिसके ऊपर आपकी कोई मशक्क़त होती है, खा वो आपके हाथ की मशक्क़त हो या आपके जहन की मशक्क़त हो। तो यहाँ जो मेरे जहन ने मशक्क़त ही नहीं की, मैंने सिर्फ अपने हाथ की जो है वो उंगलियों से इसको बार बार दबाकर उससे पैसे अर्न किए हैं, तो मैं तो उसको जायज़ नहीं समझता ज़ाती हैसियत में भी। उलमाए कराम इसके ऊपर जो फतवे देते हैं वो यकीनन दीन की रोशनी में और शरीयत की रोशनी में देते हैं। जिस तरह ये भी तो देखना होगा ना कि हम जिस चीज़ को शेयर कर रहे हैं उसका फ़ायदा किसको पहुँच रहा है। जैसे मैंने पहले कहा कि एक चीज़ ऐसी है जो गलत चीज़ है, मैंने 10 लोगों को शेयर तो कर दी, मेरे अकाउंट में तो पैसे उसके आ गए, लेकिन जिन लोगों को मैंने शेयर की वो आगे गुनाह जारिया भी तो होता है ना, जैसे सदका जारिया होता है, तो गुनाह जारी मुमकिन है कि वो चीज़ ऐसी है कि जिसका फ़ायदा उस फर्म को पहुंच रहा है कि जो हमारे दीन में जायज़ नहीं है, या हमारा दीन उस बिज़नेस की इजाज़त नहीं देता जो परवान चढ़ रहा है उस पैसे से। तो इसलिए हमें बहुत मुहतात होने की ज़रूरत है कि शॉर्टकट्स न ढूंढें। रिज़्क़ हलाल ऐन इबादत है, अल्लाह ने इसके अंदर बड़ी बरकत रखी है। इस नुक्ते पर मुफ्ती साहब आपको भी शामिल गुफ्तगू कर लें। एक तो ये बता दीजिए कि कमीशन बेस कोई भी ऐसा काम जिससे मुआशरे का नुकसान हो रहा है वो हराम के ज़ुमरे में आता है, ये बता दें। और स्टॉक मार्केट में जो लोग शेयर्स की ख़रीदो फरोख्त होती है, कुछ लोगों की राय है कि उस पर भी पैसा नहीं लगाना चाहिए, उसकी क्या शरई हैसियत है? ये स्टॉक के हवाले से मैं गुजारिश करूँगा, इसमें अगर आप शेयर ख़रीदते हैं और वो शेयर की आप मालिक बन जाते हैं, और मिल्कियत की मुख्तलिफ नौइयतें हैं। मिल्कियत की एक नौइयत ये है कि आपके अकाउंट में वो चीज़ ट्रांसफ़र हो जाती है। अच्छा, तो ये ट्रांसफ़र हो जाना ये कब्ज़ा शुमार किया जा सकता है, ये जायज़ होगा। दूसरा तरीका ये है कि आपके अकाउंट में वो चीज़ ट्रांसफ़र नहीं होती है और आप सर मुतसव्वर होते हैं, तसव्वुर किया जाता है जनाब आप इसके मालिक हैं, ज़ुबानी कलाम, ये चीज़ ना जायज़, एश्योरिटी नहीं है आपको। ठीक है, इसलिए कि इसमें धोखा है किसी भी जगह पर आप जो। और पहला सवाल आपने दोबारा दोहराइए उसे। मैं आपसे ये पूछना चाह रही थी कि कुछ लोग इस तरह से करते हैं कि कोई भी ऐसा कमीशन ले लें जिससे मुआशरे का नुकसान हो रहा हो। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी हम देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी मार्केट में चीज़ें आ रही होती हैं कि आप हमारी ये प्रोडक्ट बेच दें, चाहे उसको ज़रूरत है या नहीं है, वो चाहे नुकसानदेह है, आप इतनी प्रोडक्ट बेचेंगे तो आपको इतना इसका बेनिफिट मिलेगा, इतना % शेयर मिलेगा। उन लोगों के लिए क्या बताएं? इसके लिए ये है कि ये साफ ज़ाहिर मेहनत है, लेकिन ये देखने वाली चीज़ ये है कि जो चीज़ बेची जा रही है उसकी अपनी नौइयत क्या है। ठीक है, वो माशरे के लिए सहूलत है तो खैर की सहूलत है या शर की सहूलत है।
سو اگر وہ چیز اچھی ہے اور بیچنے والا اس کے اوپر محنت کرتا ہے تو ٹھیک ہے، اور اگر وہ چیز ہی بیسک غلط ہے اور معاشرے کے لیے وہ نقصان دہ ہے تو ایسی چیز سے بچنا جو ہے وہ بہتر ہے، اور ایسی چیز درست نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہو گیا سر۔ ڈاکٹر صاحب آپ کو بھی ایک دفعہ شامل گفتگو کر لیں۔ ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے نفسیات کے حوالے سے، سب سے پہلے تو جنیرکلی یہ بھی بتا دیجئے کہ کیونکہ ماہ رمضان کا مہینہ ہے، روزہ ہمیں نفسیاتی طور پر بھی کیسے مضبوط کر رہا ہے؟ جسمانی روحانی طور پہ تو ہماری مضبوطی کا سبب بن رہا ہے، نفسیاتی طور پر ہمیں روزہ کس حد تک سپورٹ فراہم کرتا ہے؟ جی روزہ اور رمضان مبارک کا مہینہ بالکل ذہنی طور پہ انسانوں کو مضبوط کر رہا ہے، ہماری ذہنی صحت اس سے نو ڈاؤٹ امپروو ہو رہی ہے۔ اس میں یہ چیز ہم نے دیکھنی ہے کہ ذہنی صحت کیوں خراب کیوں ہوتی ہے۔ عام طور پہ ذہنی صحت ہمارے حالات و واقعات اور معاملات کی وجہ سے خراب ہوتی ہے کہ کسی نے کیا سوچا، اس کے ساتھ کیا معاملات ہوئے، اس کے بعد اس نے کس طرح سے ریئیکٹ کیا، وہ شخصیتی طور پہ کتنا مضبوط تھا، کیا زندگی کی سٹریسز کو، پریشانیوں کو وہ ہینڈل کر سکا یا نہیں کر سکا۔ اب روزہ سب سے زیادہ ہماری ذہنی صحت کو اس طرح سے اچھی طور پہ متاثر کرتا ہے کہ روزہ ایک ڈسپلن ہے کہ مجھے بھوک بھی لگی ہے لیکن پھر بھی یہ میری عبادت کا حصہ ہے کہ میں نے برداشت کرنا ہے۔ اب جب ہم یہ برداشت کرنا سیکھتے ہیں تو ہم دنیا کے جو معاملات ہیں، اگر کوئی غصہ ہو گیا، کسی نے کچھ برا کر دیا، کوئی مجھے زندگی کی ٹینشن سختیاں آ گئی، تو اس کو بھی میں نے برداشت کرنا ہے۔ اس کے بعد پھر جو جتنے بھی ذہنی و نفسیاتی مسئلے ہیں جیسے ڈپریشن وغیرہ، یہ ہمارے خیالات سے ہوتے ہیں، حالات اور پھر ہمارے خیالات کہ میں نے کیا سوچا۔ اگر آپ روزہ رکھتے ہیں، روزے کے مہینے میں جیسے ہم عبادات کرتے ہیں تو یہ ہمارے خیالات کو بالکل ٹھیک ٹھاک رکھتا ہے، ہم اللہ پہ توکل کرنا سیکھتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں، وہ تو ہر مسلمان ہی ویسے بھی سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے جو ساری مصیبتوں ہیں ان کا حل کرنے والا ہے، لیکن روزوں میں یہ چیز ہماری ذرا نمایاں ہو جاتی ہے، عبادات وغیرہ ہماری زیادہ ہو جاتی ہیں، ہم اس ہستی کے قریب، اپنے خالق حقیقی کے جو قریب زیادہ ہو جاتے ہیں، اکیلے نہیں ہم ہوتے۔ اور دیکھیں کہ جتنے بھی ہمارے ذہنی و نفسیاتی مسئلے ہیں وہ اس کی سب سے بڑی وجہ اکیلا پن ہے، تنہائی ہے۔ آج کل انسان جو دین سے دور ہو گیا ہے وہ تنہا ہو گیا ہے، وہ سارے لوگوں میں ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، انٹریکشن ہے۔ سب بتائیے گا تنہا ہونا یا اکیلے پن کا شکار ہونا کیا برائی ہے کوئی؟ نہیں برائی نہیں، دیکھیں تنہا ہونا برائی نہیں ہے، ایک ہے تنہائی پسند ہونا، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، ایک ہے کہ تنہا ہونا، لونلینس ہونا کہ میرے پاس کوئی بات کرنے کوئی نہیں ہے، میرا سکھ دکھ بانٹنے کوئی نہیں ہے، میں تنہا محسوس کر رہا ہوں۔ روزے میں انسان تنہا نہیں ہوتا، کیونکہ روزہ ہر وقت ہم جب رکھتے ہیں تو ایک عبادت کی حالت میں ہوتے ہیں، پھر ہم جیسے نمازوں کی پابندی لوگ زیادہ کرتے ہیں، ایک پورا ایک ماحول ہے، دینی ماحول پورے معاشرے کا بن جاتا ہے، تراویح ہوتی ہے، تو دیکھیں ہم اپنے خالق حقیقی سے زیادہ کنیکٹڈ ہوتے ہیں اور تنہائی نہیں ہونے دیتی۔ اسلام دین ہمارا جو پرنسپل، جو اصول اس نے ہمیں سکھائے، یہ انسان کو تنہا نہیں ہونے دیتا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں دنیا دار کہ بہرحال کچھ یہ ہم پہ بندشیں ہیں، لیکن یہ جو بندشیں ہیں یہ بہت اچھی ہیں، ان بندشوں سے اگر آپ کی ذہنی و جسمانی صحت کے لیے بہت ضروری ہیں، یہ آزادی ہے، ان بندشوں میں آزادی ہے۔ تو اس چیز کو ذرا سمجھیں کہ تنہائی سب سے زیادہ پرابلمیٹک ہے، وہ مسئلہ کرتی ہے۔ ہم نے اگر تنہائی سے بچنا ہے، اسلام کے اصولوں پہ پابندی کرنی ہے، اپنی عبادات کو ٹھیک کرنا ہے، جیسے آپ عبادات ٹھیک کریں گے آپ کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، اور پھر دیکھیں پھر آپ ذہنی صحت تو آپ کی امپروو ہوگی لیکن ساتھ ساتھ جسمانی صحت بھی امپروو ہوگی۔ آج کل جتنے ہمیں جسمانی مسئلے ہیں، آپ دیکھیں کہ دوائیاں بھی اچھی آ گئی، ساری چیزیں ترقی بھی کر لی، لیکن پھر بھی لوگ زیادہ بیمار ہونا شروع ہو گئے، بلڈ پریشر، دل کے مسئلے، ڈائبٹیز۔ ایک اسے پوائنٹ یہ بھی ہے کہ آج کل جو نیو جنریشن ہے نا، وہ ڈپریشن، انزائٹی اور اوور تھنکنگ کا جو مسئلہ ہے وہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، موضوع پر گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھا لیتے ہیں۔ حافظ صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے ہم ڈسکشن کر رہے تھے آن لائن ٹریڈنگ، بزنس، جو بھی معاملات ہوتے ہیں، کرپٹو کرنسی، امیزون پہ کام کرنا، اور پھر کسینو اکانومی کی ایک ٹرم آج کل بہت زیادہ تیزی سے پروان چڑھتی جا رہی ہے۔ شرعی حیثیت کیا ہے؟ سب سے پہلے کرپٹو کرنسی پہ آپ کا موقف کیا ہے؟ کیا یہ شرعاً حلال ہے؟ دیکھیے، میرا اس کے اوپر موقف بہت واضح ہے، میری جو ذاتی حیثیت ہے، کیونکہ اس کے کوئی بھی حسی وجود نہیں ہے، کوئی ایسی چیز جس کو آپ چھو نہیں سکتے۔ دوسرا، اس کو من حیث الامہ اگر ہم دیکھیں تو مسلمانوں نے عرف عام میں اس کو قبول ابھی نہیں کیا ہوا۔ تیسری چیز، اس کی ذمہ داری ریاست نہیں لے رہی، اور چوتھی چیز، اس میں جو سرمایہ کاری ہو رہی ہے نا، یہ وہ سرمایہ کاری ہے کہ جو بیسکلی حکومت پاکستان کو ٹیکس سے بچانے کے لیے، اور اپنا ٹیکس بچانے کے لیے ایکچولی پیسہ کہیں اور پار کیا جاتا ہے جس کے اوپر سے منافع لیا جاتا ہے۔ اب ان تینوں چاروں اگر آپ عوامل کو دیکھیں نا، تو اس میں سے کہیں پر بھی مجھے اس کی حیثیت سمجھ نہیں آتی۔ اس کی ایک بہت بنیادی وجہ ہے، دیکھیے
हमारा दीन बहुत वाज़ेह है, और जब भी कोई चीज़ आपका नोट है ना, बहुत सारे लोग एक चीज़ को मिक्स करते हैं, जिसकी मैं वजाहत यहाँ पर चैनल के थ्रू देना ज़रूरी समझता हूँ कि लोग डिजिटल करेंसी को इससे कंपेयर करते हैं या एक ही टर्म में ले जाते हैं। ये दोनों में फ़र्क है। डिजिटल करेंसी का मतलब है मेरी जेब में एक ATM कार्ड मौजूद है जिसके ऊपर लिखा हुआ है मोहम्मद उस्मान सर्वर, और उसके ऊपर एक नंबर है, और उसके बैक एंड पे मेरा एक बैंक अकाउंट लगा हुआ है जिसके अंदर पैसे हैं। एट द सेम टाइम अगर बिल फॉर जीवन क्रेडिट कार्ड में भी बैंक आपको एक लिमिट देता है कि आप इतने अमाउंट यूज़ कर सकते हैं, तो उसके बैक एंड के ऊपर एक कार्ड मौजूद होता है। लेकिन यह डिजिटल करेंसी, तो जो क्रिप्टो है ना, या जो बिटकॉइन वगैरह होगी, उसके आपके पास कोई मादी हैसियत नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट, हुकूमत पाकिस्तान ने या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, तो आपका कोई नुकसान होता है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? ये क्यों है? मुफ्ती साहब, आपका फिर डॉक्टर साहब से भी मौक़िफ़ इस पे लेना है, आपका मौक़िफ़ इस पे क्या है? मैं आप साहब से इस हवाले से 100% एग्री करूँगा, लेकिन इसमें थोड़ी चीज़ मैं ऐड करूँगा, वो ये कि इसको सीख लिया जाए। अच्छा, आगे साल डिजिटल दौर आ रहा है, मज़ीद आ रहा है, तो मुमकिन है कि अगले आने वाले दौर के अंदर हमारी हुकूमत इसकी सरपरस्ती करे या हमारा स्टेट इसकी सरपरस्ती करे, तो उस वक्त ये हम सीखे हुए होंगे तो ये हमारे लिए आसान होगा। अच्छा, वैसे इंडोनेशिया जो कि अभी सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क है, वहाँ पर उलमा कौंसिल की जानिब से इसको बाकायदा तौर पर हराम करार दे दिया गया है जी। स्टेट लेवल पे यहाँ पे अभी तक ऐसा कुछ नहीं, इसीलिए अभी तक हमारी पाकिस्तान के मुफ्तियान किराम का भी फतवा यही है। ठीक है, लेकिन सीखने की हद तक ये कहा जाए भी सीखें सही, लेकिन इसके ऊपर एतबार किसी तरह के भी नहीं है, और इस तरह के कई केसेस हमारे पास मौजूद हैं, कई करोड़ों के। जनाब आपने सॉरी कतई कलामी की माजरत, आपने सीखने का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। ऑलरेडी हम ये तसव्वुर कर चुके हैं कि ये हराम है, तो क्या हराम चीज़ को सीखना, उसका इल्म हासिल करना भी हलाल है? जी बिल्कुल ऐसा ही है। आपको हलाल हराम का इल्म होगा तो ही आप बचेंगे। ठीक है, आपको इल्म ही नहीं होगा तो आप बचेंगे कैसे? ठीक, तो उसकी नॉलेज बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर साहब, आप भी इस पे कोई अपना मौक़िफ़ पेश करना चाह रहे थे? जी बिल्कुल, देखिए जहाँ तक ये ऑनलाइन ट्रेडिंग का मामला है, ये क्रिप्टो करेंसी है, कैसीनो इकोनॉमी, मुख्तलिफ आजकल इकोनॉमी एक डाइवर्स टॉपिक बन चुका है। इसमें आजकल टेम्पटेशन का एक बड़ा एलिमेंट है, लालच का। देखिए ये जो एक ट्रेडिशनल मामला से हट के ये मामलात हैं, लोग इसमें इन्वेस्ट कर देते हैं और फिर बाज़ औक़ात इसमें रिस्क बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होता है। अब जब जिस चीज़ में रिस्क इन्वॉल्व होता है वहाँ पे इंसान के फिसलने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं, क्योंकि रिस्क ज़्यादा इन्वॉल्व है, कहीं मेरे पैसे डूब ना जाएं, और फिर वो आम तौर पे हलाल की हराम की तमीज़ नहीं इंसान करता। और बाय द वे एक चीज़ है कि ये कोई आप ट्रेडिशनल बिजनेस ले लें या कोई इंटरनेशनल कोई क्रिप्टो करेंसी इस तरह का बिजनेस ले लें, जो भी बिजनेस कर रहा होता है उसको अंदर से पता ज़रूर होता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, कहाँ पे मैं गलत कर रहा हूँ, क्या इसमें ठीक कर रहा हूँ। अब वो एक दूसरे मामलात हैं कि रिस्क से बचने के लिए या अपनी लालच में इंसान अपने आप को समझा ही लेता है, 100 हीले बहानों से अपनी ज़मीर की आवाज़ दबा ही लेता है। लेकिन ज़्यादातर लोगों को ये पता होता है कि क्या गलत है क्या सही है। और हमेशा एक बात याद रखें, जो सही है उसका नतीजा भी सही है, वो रास्ते की मंजिल भी सही है। जो गलत है शायद आपको जल्दी शुरू में कुछ स्पीड अप प्रोसेस हो जाए, लेकिन ये इंसान की फितरत ऐसी है, दुनिया की फितरत ऐसी है कि जो गलत है उसके आखिरत में तो रुसवाई है ही है, लेकिन ये दुनियादार लोग भी समझ लें कि दुनिया में भी रुसवाई है। अच्छा हाफिज़ साहब, एक पॉइंट इसमें ये भी है, कॉल सेंटर्स की जॉब के हवाले से लोगों को बड़े तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, और हमारे यहाँ बहुत आसानी से कह दिया जाता है कि आपकी कमाई हराम है और आपकी कमाई हलाल नहीं है। जो भी है, ये कॉन्सेप्ट भी बहुत ज़्यादा देखते हैं आजकल है। कॉल सेंटर्स के हवाले से क्या? देखिए, कॉल सेंटर्स का तो बिज़नेस बहुत वसी इस मानों में आ जाता है, तो अगेन हमें प्रोडक्ट पे जाना पड़ेगा। कॉल सेंटर देखिए, बहुत सारी नाइट शिफ्ट्स होती हैं यहाँ पर कॉल सेंटर में। वो बाहर के ममालिक में डॉक्टर्स की अपॉइंटमेंट्स बना रहे हैं, तो उसके ऊपर पैसे बनने बिल्कुल ठीक है, जाहिर बात आप उस पर बिजनेस। लेकिन ये तयन कौन करेगा? देखिए, अब इन्फॉर्मेशन आपको जो कंपनी ने बता दिया कि आपने ये क्वालिटीज़ बतानी है, यू डोंट नो कि पीछे इसके कितनी सदाकत है। हमने तो वो इन्फॉर्मेशन फैलानी है, फिर हम तो अपनी मेहनत, वो लोग जो काम करें वो तो मेहनत पूरी कर रहे हैं, ईमानदारी से कर रहे हैं, लेकिन वो वहाँ पर जाके बैक एंड पे ग्रास रूट लेवल पे चीज़ें आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। उनके लिए क्या कहा गया? दो किस्म के कॉल सेंटर होते हैं, एक सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, जैसे मैंने बताया कि डॉक्टर्स की अपॉइंटमेंट्स वगैरह हो गई, और एक प्रोडक्ट बेच रहे होते हैं। प्रोडक्ट बेचने वाले को तो मालूम है ना मैं क्या बेच रहा हूँ, क्योंकि जब उसने प्रोडक्ट बेचनी है तो उसने उसके यूएसपीज बतानी है कि इसके यूनिक सेलिंग पॉइंट्स हैं, तो उसको वहाँ से मालूम पड़ जाता है। तो यहाँ पर इंसानी शऊर भी उसके साथ मौजूद है, और सबसे बढ़कर दीन की तरबियत भी मौजूद है। तो मैं तो इसके ऊपर हमेशा से यही मौक़िफ़ देता हूँ कि आपको अगर अपनी प्रोडक्ट का पता है कि अगर वो आप समझते हैं कि ये ऐसी प्रोडक्ट है जिससे किसी का नुकसान नहीं हो रहा और हम दीन से बाहर नहीं हो रहे, तो वो नौकरी कर लें। अदरवाइज अल्लाह पाक का वादा है, मौत के बाद अगर आपको कोई चीज़ ढूंढती है तो आपका रिस्क है। यानी ये आपके पास श्योरिटी होनी चाहिए कि आप जो भी चीज़, जिसकी भी इंफॉर्मेशन फैला रहे हैं, जो भी चीज़ बेच रहे हैं मार्केट में,
اس کی جو ہے وہ دین سے آپ خارج نہ ہو جائیں. کیا ہے, ٹھیک ہے, یہ بہت ضروری ہے. ناظرین بریک پہ جانا, لیکن بریک پہ جانے سے پہلے آپ کو بتا دیں کہ وائلڈ وینچر واٹر پارک کراچی میں ایک ایسا واٹر پارک ہے جو کہ آپ کو بہت ساری فیسلٹیز دے رہا ہے, اور ہم بھی اپنی ٹرانسمیشن میں اسی حوالے سے ایک سیگمنٹ ایڈ کریں. آپ سے روزانہ کی بنیاد پر ایک سوال پوچھا جائے گا اور آپ اس کا صحیح جواب دیں گے. طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے ہمارے پیج پر جانا ہے, اسے لائک کرنا ہے اور پھر اسکرین شاٹ کے ساتھ وہ جواب آپ نے دینا ہے. آج کا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں ایسا کون سا ملک ہے جہاں پر کوئی دریا بھی نہیں ہے؟ اس کا جواب آپ نے دینا ہے. کس طرح سے؟ پیج لائک کریں گے, اسکرین شاٹ لیں گے اور ہمارے گیون نمبر پہ آپ نے وہ جواب اور اسکرین شاٹ سینڈ کرنا ہے. پھر آپ کو بہت سارے انعامات بھی دیے جائیں گے. ابھی بریک پہ جاتے ہیں, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو پتہ ہے کہ افطاری کا وقت جو ہے وہ نزدیک آ رہا ہے, تو افطاری کے وقت جب آپ کچن میں آتے ہیں تو سب سے ضروری کام آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے لائف بوائے سے ہاتھ دھونے, اور اس کو ایسی عادت بنا لیں کہ آپ کے بچے بھی جب آپ کو دیکھیں تو وہ بھی افطار ٹیبل پہ جانے سے پہلے یا کچھ بھی کھانے سے پہلے سب سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئیں. تو میں نے سب سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئے ہیں اور اس کے بعد ہم اپنے کچن کا کام جو ہے جو بھی پینڈنگ رہ چکے ہیں اس پہ مہوش سے جان لیتے ہیں کہ مہوش کیا کیا رہ چکے ہیں. مہوش سب سے پہلے تو ابھی ہمیں ڈرنک بنانی ہے, وہ بہت ضروری ہے, تو ڈرنک کا سامان آپ کا ریڈی ہے؟ بالکل ریڈی ہے, اور میں نے اس کو سب کو کٹ کر لیا تاکہ ہم ایزیلی اس کو گرائنڈ کر سکیں. تو آج ہم بنا رہے ہیں پینٹ بٹر اسموودی بھی کہہ سکتے ہیں اور اس کو شیک بھی کہہ سکتے ہیں. اس میں لے رہی ہوں پینٹ بٹر ساس ہے تقریباً. میں نے اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اس دودھ کے اندر میں نے جو ڈرائی اوٹس ہیں وہ میں نے مکس کر دیے ہیں 2 چمچ. یہ ہم اس میں تاکہ وہ اچھے سے ساک ہو جائے, یہ ضروری ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اسی کے ساتھ سویٹنس کے لیے ہم لے رہے ہیں اس میں ڈیٹس کو, اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم لیں گے پینٹ بٹر ساس. یہ تھوڑی سی تھک ہے. چلے میں جلدی اس کو ہم اگر کوئکلی کریں تو زیادہ اچھا ہے. میرے پاس ٹائم بھی کم ہے, اور ناظرین کو بتا دیں کہ کیا کیا چیزیں اس میں, پھر بلینڈنگ رہ جائے گی صرف. اس میں آپ نے اچھا کوانٹٹی بہت ضروری ہے. میں کتنی کوانٹٹی ہے؟ 2 ٹیبل اسپون میں نے اس میں پینٹ بٹر لی ہے, کھجوریں لی ہیں 6 سے 7. اس کے ساتھ ساتھ میں نے لیے ہیں بنانا. 2 بناناز نہیں, تقریباً اس میں 3 ہیں کیونکہ یہ 3 بناناز ہیں. اور میں اس کی گارنش, اگر آپ چاہتے ہیں تو اس میں بادام اور پستہ وغیرہ ڈال سکتے ہیں, ویسے میں نے رکھے ضرور ہیں, لیکن اگر آپ نہیں بھی ڈالنا چاہتے ہیں تو ایسے بھی ٹھیک ہے. یہ میں نے جو بادام ہے کٹے ہوئے وہ ڈال دیے ہیں. اب ہم اس کو بلینڈ کریں گے, اور اس میں میں نے آلریڈی یہ جو آئس ہے وہ رکھ لی ہے. میں آئس بھی اس میں ڈال دوں گی. چلیں جی, ٹھیک ہے جی جناب. ہمارا ڈرنک جو ہے وہ بھی ریڈی ہو چکا ہے, بس اس کی ابھی گرائنڈنگ رہ گئی ہے, تو ہم اپنا ڈرنک ریڈی کرتے ہیں. یہاں سے آپ کو لے کے چلتے ہیں لاہور. طیب سلیریہ میں جوائن کریں گے, دکھائیں گے کہ لاہور میں ابھی کہاں کہاں پر مزے کی افطاری بن رہی ہے اور کیا تیاریاں جا رہی ہے. اس کے بعد ہم آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. افطاری ہو چکی ہے, اور افطار کے بعد عموماً ہوتا ہے کہ کوئی بھی کام کرنے کا دل نہیں کرتا ہے, اور ہم بہت زیادہ لیزی فیل کر رہے ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے جانتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کیا وجہ ہے کہ افطاری کے بعد کیوں دل نہیں کرتا کہ کچھ کریں, بس دل کرتا ہے آرام سے بستر میں جا کے اب آرام ہی کرنا ہے. کیا نفسیاتی وجہ کیا ہے اس کی؟ جی بالکل, اس میں دونوں طریقے ہیں. جسمانی وجوہات بھی ہے, ذہنی وجوہات بھی ہیں. اوبیسلی آپ نے پورا دن کا روزہ رکھا ہوتا ہے, جسم میں کچھ خوراک نہیں گئی, اور جب پھر ہم کھاتے ہیں تو اس سے باڈی میں گلوکوز کا لیول اپ ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ہماری جسم میں بھی ایک حد تک سستی آتی ہے, اور پھر ذہن بھی ذرا ریلیکس موڈ میں ہوتا ہے. لیکن ایک چیز اس میں دیکھیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے سسٹم بنایا ہے, جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, یہ پرفیکٹ ہے انسان کی ذہنی صحت کے لیے بھی اور جسمانی صحت کے لیے. روزہ کھولا, افطار کیا, اس کے بعد آپ نے نماز پڑھی, تھوڑا وقفہ لیا, اور پھر نماز کے بعد عام طور پہ ہمیں زیادہ کھانے کا ٹائم ملتا ہے. ایک چیز یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جیسے میں بتا رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بہت بہتر نظام انسان کے لیے بنایا کہ پہلے کچھ کھایا, تھوڑا افطاری کیا, پھر نماز کا ٹائم ہو گیا, اور بعد میں کھانا کھایا ٹائم کے حوالے سے. لیکن کچھ لوگ یہاں پہ ایسا کرتے ہیں کہ افطاری کر کے نماز سے پہلے نا کچھ سگریٹ وغیرہ شروع کر دیتے ہیں. آپ یہ ایک کامن چیز دیکھی ہے کہ نماز پڑھنے جا رہے ہیں اور فوری طور پہ راستے میں سگریٹ وغیرہ تمباکو نوشی کر رہے ہیں. وہ تو ویسے بھی نہیں کرنی چاہیے, اور اس ٹائم پہ تو بالکل نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ آپ نے روزہ رکھا ہوتا ہے, روزہ افطار کیا ہوتا ہے, کچھ کھایا ہوتا ہے, اور اس کے بعد جب آپ سگریٹ نوشی کرتے ہیں کھانے سے پہلے, تو وہ آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہونا اور اس سے پھر افشار خون کے مسئلے ہونا کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. تو تمباکو نوشی ویسے بھی نہیں کرنی چاہیے, خاص طور پہ اس ٹائم پہ. اور پھر کچھ لوگ سحری کے بعد بھی کرتے ہیں, وہ بھی بہت نقصان دہ ہے. میں ڈوز اینڈ ڈونٹس سے پوچھنا چاہ رہی تھی ناظرین. کل سے انشاءاللہ اس ٹائم ہمارے پاس بچے بھی ہوا کریں گے جو کہ نعت کمپٹیشن کے ہوں گے, اور آپ نے کرنا یہ ہے کہ 032492000124 اس نمبر پہ آپ نے اپنے ویڈیو کلپس بھیجنے, شارٹ لسٹ کیا جائے گا اور پھر آپ کو مدعو کیا جائے گا. حافظ صاحب موضوع پر جو گفتگو ہے وہ وائنڈ اپ بھی کرنی ہے. ہوتا یہ ہے کہ ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ فارما کمپنیز بہت ساری ایسی میڈیسنز متعارف کروا رہی ہوتی ہیں, اور انہوں نے کمیشن رکھا ہوتا ہے
ڈاکٹرز کا کہ آپ نے پیشنٹ کو لازمی یہ ریکمینڈ کرنی ہے، کیونکہ ہمارا ٹاپک بھی اس حوالے سے ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے کہ پیشنٹ کو ضرورت نہیں ہے اس میڈیسن کی، اس فارمولے کی، لیکن پھر بھی ریکمینڈ کر رہے ہیں جسٹ فار دا سیک آف دیئر کمیشن، کیا کہا گیا؟ دیکھیے جی، بسادہ احترام ڈاکٹرز کے ساتھ، اب ہندوستان کو دیکھیے، وہاں پر ایک تحقیق کے مطابق 26 صوبوں کے اندر 5000 صرف 5000 فارماسیوٹیکل کمپنیز رجسٹرڈ ہیں۔ پاکستان کے 4 صوبے ہیں اور 5 ہیں جس کا بھی درجہ رہتا ہے، 5 آپ صوبے لگا لیجئے، اور پاکستان میں 45,000 فارماسیوٹیکل رجسٹرڈ کمپنیز ہیں۔ آپ یہاں سے اندازہ لگائیے، اور اس کے بعد آپ یہ بہت ہی عام یہ چیز دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کے پاس اگر میڈیکل ریپ آتے ہیں، اور اس کے بعد اگر ڈاکٹر صاحب کے کمرے کا اے سی اگر وہاں سے لگ رہا ہے، یا اگر میڈیسن لکھنے کے اوپر آئی فون مل رہا ہے، یا اگر کوئی فورن ٹرپ لگ رہا ہے، یا اس کے اوپر لیپ ٹاپ آ رہا ہے، گاڑی تک آ رہی ہے، تو کیا ان کے ذہن میں اس وقت یہ بات نہیں آتی کہ اس کا یہ کس خدمت کے عوض ان کو مل رہا ہے؟ اب اس چیز کو انڈرسٹینڈ کیجئے، جس طرح ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ نفع جو ہے نا وہ ایک خاص حد تک ہونا چاہیے۔ آپ نے اگر لیٹ سے کوئی دوائی ریکمینڈ کیا اس پیشنٹ کو کہ جس کو اس کی ضرورت ہے، تو اس کے اوپر آپ کو کوئی بینیفٹ مل رہا ہے فارماسیوٹیکل کمپنی سے، اگر آپ وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن صرف اس لیے کہ اسپیسیفک میڈیکل جو لیبز ہے وہاں پہ ریکمینڈ کرنا ہے اور وہیں سے بھی کمیشن آ رہا ہے، اور یہ وہ چیزیں کہ جو ڈھکی چھپی نہیں ہیں، اس کے اوپر میرا نہیں خیال کسی کو مائنڈ کرنے کی بھی ضرورت ہے، بلکہ اگر کوئی مائنڈ کرتا ہے تو وہ کر لے تو بہتر ہے، تاکہ اس چیز سے باز آ جائے، کیونکہ دین اس کی آپ کو اجازت نہیں دیتا کہ آپ نے بہت زیادہ چیزیں جو ہے نا وہ اپنے فائدے کے لیے لے کر بہت سارے لوگوں کو وہ میڈیسن دے رہے ہوتے ہیں صرف اس لیے کہ وہاں کی سیل کروانی ہے اور پیشنٹ کو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ ایسے کیسز ہمارے سامنے آئے دن آ رہے ہوتے ہیں کہ انہوں نے اوور ڈوز کی وجہ سے پیشنٹ جو ہے نا وہ اپنی جس کی ضرورت نہیں ہوتی ہے تو جسمانی قوت مدافعت کو بھی لوز کر جاتا ہے۔ اچھا مفتی صاحب، وقت کم ہے، آپ اس پوائنٹ پر روشنی ڈال دیں کہ ایجوکیشن سسٹم میں ویسے تو یہ بہت ہی کار خیر ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ پرائیویٹ آرگنائزیشنز ایسی ہوتی ہیں جو کہ پیرنٹس کو مجبور کرتی ہیں کہ آپ نے یہی سلیبس لینا ہے، یہی نوٹ بک لینی ہے، یہی جیومیٹری باکس، یہی یونیفارم، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، اور وہ مارکیٹ سے ڈبل پرائسز پر ہوتی ہیں۔ تو جو یہ کام کر رہے ہیں لوگ، ان کے لیے کیا فرمایا گیا؟ اس کے لیے تو پہلی چیز تو یہ کہ ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے جو ادارے ہیں ان کو لگام ڈالیں تاکہ تعلیم آسان ہو، ہر فرد تک یہ تعلیم کا زیور جو ہے وہ ہر غریب کی امیر کی اولاد تک پہنچے۔ اور اس کے لیے صادر جو لوگ ایسا کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ وہ تعلیم کا راستہ روکتے ہیں۔ جی، جن کے وسائل نہیں ہیں وہ صادر یہ چیزیں نہیں مہیا کر سکیں گے اپنی اولادوں کو، جس کی وجہ سے بچے جو ہے وہ نہیں پڑھ سکیں گے اور معاشرہ ہمارا ناخواندہ ہوگا، جس کی وجہ سے مسائل پورا معاشرہ جو ہے وہ جہالت کی طرف جائے گا، ذمہ دار یہ بنیں گے۔ صحیح، تو پوری جہالت کا توق ان کے گلے میں ڈلے گا، یعنی اس طرح کا بھی کوئی پروفٹ یا کوئی آپ کمائی کرے وہ بھی obviously پھر حرام کے زمرے میں آئے گا نا ڈاکٹر؟ یقینی بات ہے بھی نہیں، اس میں تھوڑا سا یہ کر لیں کہ صادر یہ تعلیم کو آج بزنس بنا دیا گیا ہوا ہے۔ تعلیم کو تعلیم کے انداز میں لے کر جایا جائے تو رزق جیسے ہمارے پہلے بات چل چکی ہے، جو وہ لقمہ جو میرے لیے لکھا جا چکا وہ مجھے ملنا ہے۔ اب میری ذمہ داری ہے کہ میں اس کو حلال کر کے کھاؤں یا حرام کر کے کھاؤں۔ پھر ناجائز منافع خوری کے زمرے میں اس کو حافظ صاحب کر لیں اگر؟ اس کو ضرور کہہ سکتے ہیں، حرام بہت سخت بات ہو جائے گی، لیکن ہاں اس کے اوپر پکڑ بہت سخت ہے۔ جی صحیح، کیونکہ ایک جائز طریقے سے آپ نے پروفٹ نہیں لیا ہوا، آپ امپوز کر رہے ہیں اور پریشرائز کر رہے ہیں۔ ہم نے ابھی اگزامپل دی نا کہ جو صحابہ کرام سے لے کر اور اس کے بعد میں ہم نے صوفیہ کرام کی بھی بات کی، تو انہوں نے متعین کیا ہوتا تھا کہ 3 دینار سے ہم نے زیادہ پروفٹ نہیں لینا۔ جب سرکار نے خود عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو فرما دیا کہ نفع کم رکھو، مال تجارت زیادہ بچو، تو اس میں آپ یہ دیکھیے کہ سرکار کیا ہے کہ ذو النورین کو یہ کہہ رہے ہیں، حضرت عثمان غنی تھے، بہت بڑے تاجر تھے، ان کو بھی یہی کہا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ جو ہم نے شروع میں بھی بات کی کہ جو ایماندار تاجر ہے وہ انبیاء کے ساتھ اللہ پاک ان کا انجام فرمائے۔ تو یہ سمجھنے کی بہت ضرورت ہے ناظرین کہ تجارت کو برکت والا پیشہ تو قرار دیا گیا ہے، لیکن اس کی کچھ شرائط رکھی گئی ہیں، ان کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے۔ تو ابھی آپ سے اجازت لیں گے، لیکن جانے سے پہلے ایک کلام سن لیتے ہیں۔ عمران راحت علی خان صاحب اور ان کے ہمنوا ہمارے ساتھ ہیں، وہ کلام سنائیں گے، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی وقت سحر۔